नाजरीन, ड्रामा सीरियल शेर की नेक्स्ट आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार और मज़ेदार होने वाली है। रिदा और शेर की शादी की तैयारियां अरूज पर होती हैं, लेकिन शादी जो है वो बीच में ही रह जाती है। रिदा और शेर की मंगनी होती है, सिर्फ शादी बिल्कुल भी नहीं होती। जब रिदा और शेर दोनों मंगनी कर लेते हैं तो शेर वापस अपने घर जा रहा होता है। तो फ़हद और उसके बाबा जो हैं वो ये कोशिश करके कि फ़हद जो है वो कहता है कि हम शेर को रास्ते से हटा दें, लेकिन शेर जो है वो भाई बहुत ज़्यादा पावरफुल है और अपने बाबा को लेकर घर वापस जा रहा होता है। तो रास्ते में फ़हद लोग एक्सीडेंट करवा देते हैं, जिसकी ज़द में शेर की जो है वो भी मौत हो जाती है और शेर ज़मान के बाबा की भी मौत हो जाती है। लेकिन बताया ये जाता है कि शेर भी मर चुका है और उसके बाबा भी मर चुके हैं, लेकिन मरता जो है वो उसके बाबा है, लेकिन शेर जो है वो ज़िंदा होता है। शेर को हॉस्पिटल एडमिट कर दिया जाता है, वहाँ पर पागल करार दे दिया जाता है कि शेर जो है वो पागल है और इसने खुद ही अपने बाबा को मारा है, इसने खुद ही गाड़ी जो है किसी ट्रक के अंदर ठोक दी है। लेकिन ऐसा हरगिज़ भी नहीं है। फ़हद जो है वो बहुत कोशिश करेगा कि हॉस्पिटल में भी जो है वो शेर की जान ले ली जाए, लेकिन शेर की किस्मत बहुत ज़्यादा अच्छी है कि वहाँ डॉक्टर फजर जो है वो खुद ड्यूटी करती है। जब डॉक्टर फजर को पता चलता है कि यहाँ शेर को एडमिट कर दिया गया है और शेर जब अपनी फैमिली को देखता है तो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है। तो फजर जो है वो जाती है और कहती है कि शेर, तुम्हें परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारा इलाज करूँगी। तो शेर गुस्से में आकर जो है वो चाटा मार देता है फजर के मुंह के ऊपर और फजर का जो है मुंह है वो लगता है दीवार के अंदर और सर ज़ख्मी हो जाता है। तो इस बिना पर फजर जो है वो फिर भी बर्दाश्त कर लेती है और कहती है कि शेर, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हारा इलाज हर हाल में करूँगी, क्योंकि तुमने मेरी जान बचाई थी और मैं तुम्हारा ये एहसान उतारना चाहती हूँ। तो बिल आखिर मलिक शुजात को भी ये पता चल जाता है कि मेरी बेटी फजर जो है वो शेर का इलाज कर रही है। तो मलिक शुजात को गुस्सा आ जाता है और कहता है कि फजर, आज के बाद तुम इस घर में नहीं आ सकती। मलिक शुजात मौलवी को बुलाता है और कहता है कि मेरी बेटी मर चुकी है, उसकी फातिहा खानी कर दो। अगर ये दरवाज़े के ऊपर आए तो इसे गोली मार देना, अगर ये दरवाज़े के ऊपर आएगी तो ये अपने दुश्मन की जान लेकर आएगी। तो जब शेर ठीक हो जाता है, शेर और फजर दोनों मिलकर एक प्लान बनाते हैं और कहते हैं कि हम मलिक शुजात से कहेंगे। फजर कहती है, मैं कहूँगी कि मैंने शेर को मार डाला। तो फजर जो है वो कहती है अपने बाबा से कि मैंने शेर की जान ले ली है। तो मलिक शुजात बहुत ज़्यादा खुश होता है, क्योंकि फजर का भी एक ही दुश्मन है और शेर का भी वही दुश्मन है जो फजर का दुश्मन है। शेर और फजर दोनों की शादी एंड में हो जाएगी और शेर जो है वो अपना बदला फ़हद लोगों से ले लेगा। समरा का बेटा भी अपने बाबा से कहता है कि बाबा, अब ये दुश्मनियाँ ख़त्म कर दो, आपकी दुश्मनी की वजह से जो है वो मेरी माँ को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। तो फजर को भी डॉक्टर बहुत समझाता है कि तुम शेर का इलाज मत करो। शेर कहता है कि फजर, अगर तुम मेरा इलाज करोगी तो देखना तुम्हारी जान के ऊपर भी बात आ सकती है। तो फजर कहती है कि शेर, मैं अपनी जान तो दे दूंगी लेकिन तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचने दूंगी। तो फजर जो है वो शेर की बहुत ज़्यादा केयर करती है। बिल आखिर जब शेर जो है वो ठीक हो जाता है, उसे अदालत में पेश किया जाता है, तो वहाँ पर रिदा भी होती है और सारी फैमिली वाले भी होते हैं। तो शेर गुस्से में आकर रिदा को मारना शुरू कर देता है, लेकिन शेर को ये पता होता है कि ये वही रिदा है और इसके अंदर एक खिलाफ वर्जी भी की गई है, सैयद ज़ात की तौहीन भी की गई है कि एक सैयद को किसी गैर मर्द सैयद के साथ शादी करवाना लड़की की ये नाजायज़ नहीं है। हाँ, अगर सैयद लड़का हो तो लड़की गैर सैयद हो तो उसके बाद जो है वो शादी दोनों कर सकते हैं। तो इसके अंदर सैयद ज़ात की जो तौहीन की गई है हम उसकी बहुत और भरपूर अल्फाजों से मजम्मत करते हैं। तो आने वाली एपिसोड में आप ये भी देखेंगे कि शेर जो है वो हॉस्पिटल में ज़िंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहा होगा और फजर इलाज शुरू कर देगी और फ़हद लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी कि अब फजर जो है इसने तो इलाज शुरू कर दिया है शेर का, अब तो शेर ठीक हो जाएगा। लेकिन ये कांपते हैं, डरते हैं फ़हद लोग कि शेर जो है वो हमें तो खा जाएगा। बिल आखिर फ़हद और जो उसके बाबा हैं वो बहुत परेशान ही होंगे कि फजर
فجر آ جائے گی اور شیر بھی آ جائے گا، یہ دونوں آپس میں شادی کر لیں گے اور فجر جو ہے وہ بدلہ فہد سے لے لے گی اور جو شیر ہے وہ بھی فہد سے بدلہ لے لے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل شیر کی نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈ بہت دھماکے دار اور مزیدار ہونے والی ہے۔ ریدا اور شیر کی شادی کی تیاریاں عروج پر ہوتی ہیں، لیکن شادی جو ہے وہ بیچ میں ہی رہ جاتی ہے۔ ریدا اور شیر کی منگنی ہوتی ہے، صرف شادی بالکل بھی نہیں ہوتی۔ جب ریدا اور شیر دونوں منگنی کر لیتے ہیں تو شیر واپس اپنے گھر جا رہا ہوتا ہے، تو فہد اور اس کے بابا جو ہیں وہ یہ کوشش کر کے کہ فہد جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہم شیر کو رستے سے ہٹا دیں، لیکن شیر جو ہے وہ بہت زیادہ پاورفل ہے اور اپنے بابا کو لے کر گھر واپس جا رہا ہوتا ہے، تو راستے میں فہد لوگ ایکسیڈنٹ کروا دیتے ہیں، جس کی زد میں شیر کی جو ہے وہ بھی موت ہو جاتی ہے اور شیر زمان کے بابا کی بھی موت ہو جاتی ہے۔ لیکن بتایا یہ جاتا ہے کہ شیر بھی مر چکا ہے اور اس کے بابا بھی مر چکے ہیں، لیکن مرتا جو ہے وہ اس کے بابا ہے، لیکن شیر جو ہے وہ زندہ ہوتا ہے۔ شیر کو ہاسپٹل ایڈمٹ کر دیا جاتا ہے، وہاں پر پاگل قرار دے دیا جاتا ہے کہ شیر جو ہے وہ پاگل ہے اور اس نے خود ہی اپنے بابا کو مارا ہے، اس نے خود ہی گاڑی جو ہے کسی ٹرک کے اندر ٹھوک دی ہے، لیکن ایسا ہرگز بھی نہیں ہے۔ فہد جو ہے وہ بہت کوشش کرے گا کہ ہاسپٹل میں بھی جو ہے وہ شیر کی جان لے لی جائے، لیکن شیر کی قسمت بہت زیادہ اچھی ہے کہ وہاں ڈاکٹر فجر جو ہے وہ خود ڈیوٹی کرتی ہے۔ جب ڈاکٹر فجر کو پتہ چلتا ہے کہ یہاں شیر کو ایڈمٹ کر دیا گیا ہے اور شیر جب اپنی فیملی کو دیکھتا ہے تو بہت زیادہ غصے میں آ جاتا ہے، تو فجر جو ہے وہ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ شیر تمہیں پریشان ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارا علاج کروں گی۔ تو شیر غصے میں آ کر جو ہے وہ چاٹا مار دیتا ہے فجر کے منہ کے اوپر، اور فجر کا جو ہے منہ ہے وہ لگتا ہے دیوار کے اندر اور سر زخمی ہو جاتا ہے۔ تو اس بنا پر فجر جو ہے وہ پھر بھی برداشت کر لیتی ہے اور کہتی ہے کہ شیر تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں تمہارا علاج ہر حال میں کروں گی، کیونکہ تم نے میری جان بچائی تھی اور میں تمہارا یہ احسان اتارنا چاہتی ہوں۔ تو بالآخر ملک شجاعت کو بھی یہ پتہ چل جاتا ہے کہ میری بیٹی فجر جو ہے وہ شیر کا علاج کر رہی ہے، تو ملک شجاعت کو غصہ آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ فجر آج کے بعد تم اس گھر میں نہیں آ سکتی۔ ملک شجاعت مولوی کو بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ میری بیٹی مر چکی ہے، اس کی فاتحہ خوانی کر دو، اگر یہ دروازے کے اوپر آئے تو اسے گولی مار دینا، اگر یہ دروازے کے اوپر آئے گی تو یہ اپنے دشمن کی جان لے کر آئے گی۔ تو جب شیر ٹھیک ہو جاتا ہے، شیر اور فجر دونوں مل کر ایک پلان بناتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم ملک شجاعت سے کہیں گے، فجر کہتی ہے میں کہوں گی کہ میں نے شیر کو مار ڈالا، تو فجر جو ہے وہ کہتی ہے اپنے بابا سے کہ میں نے شیر کی جان لے لی ہے، تو ملک شجاعت بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، کیونکہ فجر کا بھی ایک ہی دشمن ہے اور شیر کا بھی وہی دشمن ہے جو فجر کا دشمن ہے۔ شیر اور فجر دونوں کی شادی اینڈ میں ہو جائے گی اور شیر جو ہے وہ اپنا بدلہ فہد لوگوں سے لے لے گا۔ سمرا کا بیٹا بھی اپنے بابا سے کہتا ہے کہ بابا اب یہ دشمنیاں ختم کر دو، آپ کی دشمنی کی وجہ سے جو ہے وہ میری ماں کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑا۔ تو فجر کو بھی ڈاکٹر بہت سمجھاتا ہے کہ تم شیر کا علاج مت کرو۔ شیر کہتا ہے کہ فجر اگر تم میرا علاج کرو گی تو دیکھنا تمہاری جان کے اوپر بھی بات آ سکتی ہے۔ تو فجر کہتی ہے کہ شیر میں اپنی جان تو دے دوں گی لیکن تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچنے دوں گی۔ تو فجر جو ہے وہ شیر کی بہت زیادہ کیئر کرتی ہے۔ بالآخر جب شیر جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، اسے عدالت میں پیش